तो अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगुज़ीदा नबी और इंतहाई शान व शौकत वाले नबी थे, जो लोगों की हिदायत के लिए बनी इसराइल में पैदा हुए और यहूदियत में आपको सबसे अहम पैगंबर तस्वुर किया जाता है। इसके अलावा आपको मसीहत, इस्लाम के साथ साथ दूसरे इब्राहिमी मज़ाहिब में भी अहम पैगंबर माना जाता है। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत से मोअज़ात अता किए थे, जिनमें से एक मोअज़ा अल्लाह ताला से हम कलामी था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से कई मरतबा कलाम करने का शर्फ पाया, इसीलिए आपको कलीमुल्लाह का लक़ब दिया गया। कलीमुल्लाह यानी अल्लाह ताला से बात करने वाला। नाज़रीन, आज हम इस वीडियो में आपको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की अल्लाह ताला से हम कलामी का एक ऐसा ईमान अफरोज़ वाक़या बताएंगे जिसे सुनकर न सिर्फ ईमान तरोताज़ा होता है बल्कि इससे आपके इल्म में भी इजाफा होगा। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर अल्लाह ताला से हम कलाम होते थे। जैसा कि हम जानते हैं कि उस दौर के बहुत से लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुखालिफ थे, यानी वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नहीं मानते थे। लेकिन इनमें से बाज़ लोग ऐसे भी थे जो कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर कामिल ईमान रखते थे, यानी उन्हीं की पैरवी करते थे। इसलिए वो लोग जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर जाता हुआ देखते या उनको जब ये पता चलता कि अल्लाह के नबी कोहे तूर पर अल्लाह ताला से कलाम करने जा रहे हैं, तो वो लोग अपने सवालात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज करते और कहते कि आप अल्लाह ताला से हमारे ये सवाल भी ज़रूर पूछिएगा। और इसी तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम लोगों के सवालात अल्लाह ताला के सामने बयान करते और उन सवालों के जवाब वापस लोगों तक भी पहुँचा देते। एक रोज हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से कलाम करने के लिए कोहे तूर की तरफ जा रहे थे, तो रास्ते में एक शख्स आप अलैहिस्सलाम को देखकर आपके सामने हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, ए अल्लाह के नबी, आप किधर तशरीफ ले जा रहे हैं? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए बंदा खुदा, मैं अल्लाह ताला से कलाम करने के लिए कोहे तूर की तरफ जा रहा हूँ। उस शख्स ने जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ये बात सुनी तो वह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज करने लगा कि ए अल्लाह के नबी, मेरे पास बहुत सा माल है, यानी भेड़ बकरियां, सोना, जमीन और भी बहुत सी मालो दौलत है जिसे मैं संभाल नहीं सकता। तो अगर आप अल्लाह की बारगाह में जा ही रहे हैं तो आप मेरी एक इल्तिजा अल्लाह ताला से जरूर कीजिएगा कि वो मेरी दौलत में से कुछ माल कम कर दें ताकि मैं अपने माल को अच्छे तरीके से संभाल सकूं। नाज़रीन, जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस शख्स की ये बात सुनी तो मुस्कुराकर कहने लगे कि मैं तुम्हारी ये अर्ज अल्लाह की बारगाह में जरूर पेश करूंगा। उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहां से चल दिए। थोड़ा सा आगे जाने पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मुलाकात एक और शख्स से हुई जिसके चेहरे पर मट्टी लगी हुई थी और कपड़े फटे पुराने थे और बेयारो मददगार बैठा हुआ था। उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा कि आप कहाँ जा रहे हैं? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मैं अल्लाह से कलाम करने जा रहा हूँ। ये बात सुनकर वो शख्स कहने लगा कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, अगर आप अल्लाह के पास जा रहे हो तो अल्लाह ताला से कहना कि थोड़ा मुझ पर भी नजरे करम फरमाइए, थोड़ा मुझे भी दुनियावी मालो दौलत अता करें, मैं फाके काट काट के थक चुका हूँ। इस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम्हारी ये अर्ज मैं बारगाह इलाही में जरूर पेश कर दूंगा। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर की तरफ रवाना हो गए। लेकिन जैसा कि अल्लाह ताला दिलों की हर बात जानता है, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम हुए तो अल्लाह ताला ने कहा कि ए मूसा, जिस शख्स के पास दुनियावी मालो दौलत ज्यादा है वो मेरा शुक्र बहुत ज्यादा अदा करता है, और भला ये कैसे मुमकिन है कि जो शख्स मेरा शुक्र अदा करे तो मैं उसकी नेमतें ना बढ़ाऊं। तुम उसे कहो कि वो मेरा शुक्र कम कर दे, मैं उसकी नेमतें भी कम कर दूंगा। और वो दूसरा शख्स जिसके पास दुनिया का माल कम है, इसकी वजह यह है कि वो मेरा शुक्र अदा नहीं करता। इससे कहो कि अगर तुम्हारे पास दुनियावी माल नहीं है तो क्या हुआ, अल्लाह ने तुम्हें सलामत आंखें, कान, हाथ और पाँव तो दिए हैं। अपनी निगाहों से नहीं बल्कि किसी और की निगाहों से खुद को देख और शुक्र अदा करना शुरू कर दे। शुक्र अदा करना शुरू करेगा तो मैं उसकी नेमतें भी बढ़ा दूंगा। इसके बाद नाजरीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जमीन की तरफ आए तो आपको वो शख्स मिला जिसके पास मालो दौलत ज्यादा थी। जब उस शख्स ने आपसे अपने सवाल के बारे में पूछा तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ताला का फरमान है कि तू मेरा शुक्र बहुत ज्यादा अदा करता है, अगर तू मेरा शुक्र अदा करना कम कर दोगे तो मैं तुम्हारा माल भी कम कर दूंगा। उस शख्स ने कहा कि ए मूसा, ये कैसे हो सकता है? जिस खुदा ने मुझे पैदा किया, मुझे आंखें, कान और हाथ पांव सलामत दिए, जमाने में इतनी इज्जत दी और इतना मालदार बनाया, उसका शुक्र कम कैसे कर दूं?
میرا مال بڑھائے یا کم ہو لیکن میں کبھی بھی اللہ کا شکر کرنا کم نہیں کروں گا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ پھر تمہارا مال بھی کبھی کم نہیں ہوگا۔ جب وہ شخص وہاں سے چلا گیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام تھوڑا آگے بڑھے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وہ شخص ملا جو کہ لاچار اور مفلس تھا۔ اس شخص نے آپ سے پوچھا کہ کیا آپ نے میرا سوال اللہ تعالیٰ سے پوچھا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ ہاں، میں نے تمہارا سوال اللہ تعالیٰ سے کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تم میرا شکر ادا نہیں کرتے۔ اس شخص نے کہا کہ نہ تو میرے پاس کوئی دولت ہے اور نہ ہی میرے پاس اچھا لباس ہے، تو میں شکر کس بات کا ادا کروں؟ اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے کمبخت، تو اپنی نگاہوں سے نہ دیکھ بلکہ کسی اور کی نگاہوں سے خود کو دیکھ۔ اللہ نے تمہیں آنکھیں دی ہیں جس سے تم پوری دنیا دیکھتے ہو، اللہ نے تمہیں کان دیے ہیں جس سے تم سنتے ہو، ہاتھ دیے ہیں جس سے تم کام کرتے ہو، پاؤں دیے ہیں جس سے تم چلتے ہو۔ کیا یہ ساری نعمتیں تمہارے لیے کم ہیں؟ تم بس اللہ کا شکر ادا کرنا شروع کرو، اللہ تمہیں وہ نعمتیں دے گا جو تم چاہتے ہو۔ اس شخص نے کہا کہ نہیں، جب تک مجھے دولت نہیں مل جاتی ہرگز شکر ادا نہیں کروں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تو پھر تمہاری نعمتیں بھی کبھی نہیں بڑھیں گی۔ ناظرین، اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالی ہمیشہ شکر ادا کرنے والوں کو شفا، عزت اور مال و دولت سے نوازتا ہے اور اس کی پریشانیوں کو بھی دور کرتا ہے۔ بالکل اسی طرح خود حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی اپنی رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ سے سوال کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا، یا اللہ، میری امت کا سب سے بدترین شخص کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کل صبح جو شخص تمہیں سب سے پہلے نظر آئے گا وہ آپ کی امت کا سب سے بدترین انسان ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام صبح جیسے ہی گھر کے باہر تشریف لائے تو ایک شخص کندھے پر اپنے بیٹے کو اٹھائے ہوئے گزرا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دل میں سوچا کہ اچھا، تو یہ شخص میری امت کا سب سے بدترین شخص ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے دوبارہ مخاطب ہوئے اور کہا کہ یا اللہ، میری امت کا سب سے بہترین شخص کون سا ہے؟ اللہ نے فرمایا کہ شام کو جو شخص سب سے پہلے تمہیں ملے گا وہ تمہاری امت کا سب سے بہترین انسان ہے۔ شام کو حضرت موسیٰ علیہ السلام انتظار کرنے لگے کہ اچانک ان کی نظر اسی شخص پر پڑی جو صبح انہیں ملا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کلام کیا اور کہا کہ یا اللہ، یہ کیا ماجرا ہے؟ جو شخص بدترین تھا وہ شخص بہترین کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب یہ شخص اپنے بیٹے کو اپنے کندھے پر بٹھائے ہوئے جنگل کی طرف نکلا تو اس کے بیٹے نے اس سے پوچھا کہ ابا جان، کیا جنگل سے بڑی بھی کوئی چیز ہے؟ تو اس شخص نے کہا کہ یہ پہاڑ جنگل سے بھی بڑے ہیں۔ بیٹا بولا، ابا جان، کیا ان پہاڑوں سے بھی بڑی کوئی چیز ہے؟ باپ بولا، ہاں بیٹا، یہ آسمان پہاڑوں سے بھی بڑا اور وسیع ہے۔ بیٹے نے کہا کہ ابا جان، کیا اس آسمان سے بھی بڑی کوئی چیز ہے؟ باپ نے ایک لمبی آہ بھری اور دکھ بھرے انداز میں بولا کہ ہاں بیٹا، اس آسمان سے بڑے تیرے باپ کے گناہ ہیں۔ بیٹے نے پھر پوچھا کہ ابا جان، کیا تیرے گناہ سے بھی بڑی کوئی چیز ہے؟ یہ سن کر باپ کے چہرے پر چمک سی آ گئی اور بولا کہ ہاں بیٹا، تیرے باپ کے گناہوں سے بھی بہت بڑی میرے رب کریم کی رحمت اور مغفرت ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اے موسیٰ، مجھے اس شخص کا اعتراف گناہ اور ندامت اس قدر پسند آئی کہ میں نے اس بدترین شخص کو اس دنیا کا سب سے بہترین انسان قرار دیا اور اس کے سارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیا۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔